राजधानी प्रोग्राम सां गॾु मां आहियां गौर गांगरो। नाज़रीन, माली साल 2022-23 जी सालियानी बजट पेश कई वई आहे। नाणे जे वफ़ाक़ी वज़ीर मुफ्ता इस्माइल क़ौमी असम्बली में बजट पेश कई आहे ऐं हीअ जेका बजट आहे उहा 9,500 अरब ते मुश्तमिल आहे ऐं हिन बजट जे हवाले सां नाणे जे वफ़ाक़ी वज़ीर जो चवणु हो त जेतोणीक माली हालात जे हिसाब सां ऐं गुज़िरियल हुकूमत जी ग़लति पॉलिसियुनि सबबि जेको मईशत ते बार पियो उन बार जे हिसाब सां ही बजट कोशिशि कई वई आहे त अवाम दोस्त बजट ॾे ऐं अवाम खे इन हवाले सां रिलीफ ॾिनो वञे। बजट जे मुख्य असां नुक़्तनि ते ॾिसंदासूं त हिन बजट में सरकारी मुलाज़िमनि जे पघारनि में 15% इज़ाफ़ो कयो वियो आहे, जॾहिं त जेके पेंशन होल्डर्स आहिनि उन्हनि जे पेंशन में 5% इज़ाफ़ो कयो वियो आहे, जॾहिं त मुलाज़िमनि जे पघार वधाइण जे हवाले सां क़ौमी ख़ज़ाने ते जेको इज़ाफ़ी बार पवंदो उहो 71 अरब ऐं 59 करोड़ आहे, जॾहिं त पघारदार तबिके लाइ 1 लख ताईं जंहिंजी पघार हूंदी उन्हनि खे टैक्स खां आजो करार ॾिनो वियो आहे। उनखां अलावा आईंदा माली साल में जेको तरक़ियाती प्रोग्रामनि लाइ बजट रखी वई आहे उहो 550 अरब ते मुश्तमिल आहे, जॾहिं त कर्ज़ जी अदायगी जे मद में जेके पैसा रखिया विया आहिनि उहो 31 अरब 44 रखिया विया आहिनि, जॾहिं त ईंदड़ साल जेको GDP में टैक्स जी शरह आहे उहा 9.4% मुक़ररु कई वई आहे। GDP खे 67 खरब खां वधाए GDP में जेको उनजो रेशो आहे उहो टारगेट रखियो वियो आहे त 78.3 खरब ताईं उनखे वधायो वेंदो GDP जे टारगेट खे। उनखां अलावा महांगाई जी शरह जेको आहे उहा 11.5% ताईं आंदी वेंदी ऐं मजमूई जेको ख़सारो आहे उहो 8.6% आहे, उनखे घटाए 4.9% ताईं कयो वेंदो। उनखां अलावा हिन बजट में हुकूमत कोशिशि कई आहे त जेको रिलीफ वारो मामिलो आहे उहो ॾिनो वञे। BISP जे जेको प्रोग्राम में बि इज़ाफ़ो कयो वियो आहे, जॾहिं त टैक्स वारा जेके मामला आहिनि उन में FBR 7 अरब ऐं 255 जेके आहिनि टैक्स जमा जो जेको आहे टारगेट रखियो वियो आहे, जेतोणीक हुकूमत जी इहा दावा आहे त माज़ीअ में इनडायरेक्ट टैक्स लॻी वेंदियूं पर हिन भेरे कोशिशि कई वेंदी त इनडायरेक्ट टैक्स न हुजे ऐं टैक्स जो जेको हदफ़ आहे उहो पूरो कयो वञे। दिफ़ाई मामलनि लाइ 15 अरब ऐं 1586 अरब रखिया विया आहिनि दिफ़ाई मामलनि जे लाइ, जॾहिं त आईंदा माली साल में 1232 अरब जेको आहे ग्रांट्स जे हवाले सां बि ग्रांट्स रखी वियूं। हुकूमती मामला हलाइण जे लाइ 550 अरब रखिया विया आहिनि, जॾहिं त जेको पेंशन आहे उनजी मद में 530 अरब रखिया विया आहिनि ऐं हिन भेरे बि बजट में सब्सिडी लाइ रक़म रखी वई आहे। 578 अरब सब्सिडी ॾिनी वेंदी, जॾहिं त बजट जो जेको ख़सारो आहे उहो 4,282 अरब आहे। बजट में तवानाई जे शोबे ते बि ध्यानु ॾिनो वियो आहे ऐं 500 अरब तवानाई जे शोबे लाइ रखिया विया आहिनि ऐं इन खां अलावा सनअतुनि खे उन में वाध वीज लाइ सनअतुनि जे शोबे जे लाइ पिणु इक़्तिदामात कया विया आहिनि ऐं 52 अरब रुपयनि जी जेका सब्सिडी आहे उहो सनअतुनि खे ॾिनी वेंदी। तरक़ियाती प्रोग्राम जे हवाले सां बि बजट रखी वई आहे। तरक़ियाती प्रोग्राम लाइ 800 अरब रखिया विया आहिनि, जॾहिं त वफ़ाक़ी वज़ारतनि ऐं उनजे मुख़्तलिफ़ खातनि जो ख़र्चु हलाइण जे लाइ 564 अरब रखिया विया आहिनि, जॾहिं त तरक़ियाती प्रोग्राम जे हवाले सां NHA खे सभ खां वधीक बजट ॾिनी वई आहे ऐं NHA खे हिन भेरे 118 अरब ॾिना विया आहिनि, जॾहिं त सरमायाकारी बोर्ड जे लाइ बि पैसा रखिया विया आहिनि। मुख़्तलिफ़ मदनि में हुकूमत जी इहा दावा आहे त हिन बजट में कोशिशि कई वई आहे त ग़रीब तबिके ते बार न अचे पर जेको मरियाता याफ़्ता तबिको आहे उन ते टैक्स लॻाया वञनि त जीअं मुल्क जो कारोबार हलिजे। हिन जेका बजट पेश थी वई आहे अॼु इन बजट जे मुख़्तलिफ़ जेके उन जा खदोखाल आहिनि ऐं अवामी रिलीफ केतिरो ॾिनो वियो आहे, उन बजट खे अवाम खे केतिरो रिलीफ
मिलंदो ऐं इन खां अलावा मुल्की जेको मुआशी बहरान आहे उन हवाले सां उन तनाज़ुर में कहिड़ा उपाउ वरिता विया आहिनि इन मिड़नी मामलनि ते अॼु असां गुफ़्तगू कंदा। नाज़रीन, हिन वक़्तु असांखे जॉइन कयो आहे फ़ारूक सलीम साहब जेको मुआशी माहिर आहे ऐं पाकिस्तान में जेके मुआशी सूरत हाल आहे उन ते उनजी गहरी नज़र आहे। अस्सलाम वालेकुम फ़ारूक साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। फ़ारूक साहब, ये बताएं कि बजट के आदाद शुमार आपके सामने है, आप क्या समझते हैं कि इस मुआशी हालात में मौजूदा बजट कोई हम उम्मीद रख सकते हैं, अवाम इसमें कोई उम्मीद रख सकता है? देखिए, हुकूमत के लिए ये वाला बजट बनाना मैं समझता हूँ कि बहुत ही मुश्किल काम था और उसकी दो बड़ी वजूहात ये हैं कि पीटीआई की हुकूमत जो बजटरी खसारा पिछले साल का छोड़ के जा रही है वो तकरीबन आप देखिएगा 5,000 या 5,000 अरब से भी ज्यादा होगा, जो पाकिस्तान की 74 साल माशी तारीख में बुलंद तरीन खसारा है। अब हुकूमत की आमदन जो है वो IMF के साथ उनका एग्रीमेंट हुआ है कि कहीं 7.2 खरब रुपए की FDR के टैक्सेस होंगे। उसके बाद कुछ नॉन टैक्स की आमदन है, लेकिन अखराजात जो हैं वो कोई 9,500 अरब से भी ज्यादा है। बजट का बुनियादी मकसद तो यही है कि वो आपको हुकूमत जो है वो तख्तीना पेश करती है कि उसकी तवक्कुआत क्या है कि वो आमदन कितनी कर पाएगी और उसके अखराजात क्या होंगे। अब अगर आप बजट की फिगर गौर से देखें तो जो अखराजात हैं और जो आमदन है उसमें कोई 4-4.5 हजार अरब रुपए का खसारा है, यानी कि आमदन कम है और अखराजात ज्यादा है। इसको मैनेज किस तरह हुकूमत करती है ये अगले साल भर में पता चलेगा कि कितनी आमदन इकट्ठी कर पाती है और अखराजात में क्या कमी कर पाती है। लेकिन जहां तक आम आदमी का ताल्लुक है, मैं नहीं समझता हूं कि इस बजट के अंदर कोई इजाफी बोझ जो है आम आदमी के हवाले से आप देखेंगे कि इजाफी डाला जाएगा। जो तनख्वाहदार तबका है जिनकी हाई सैलरीज हैं, सुनने में यह आया है कि उनकी स्लैब्स नहीं बनाई जाएंगी, उनके ऊपर कुछ इजाफी टैक्स जो है वो डाला जाएगा। आम आदमी के हवाले से जो बोझ डलने से वो मैं समझता हूँ कि उनका ऐलान बजट से पहले ही हो गया है, जिसमें 60 रुपए फी लीटर बिजली, 60 रुपए फी लीटर पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ाई गई हैं, 7 से 8 रुपए बिजली की यूनिट की कीमत बढ़ाई गई है, इसी तरह गैस की कीमत बढ़ाई गई है। तो महंगाई तो आएगी इन इकदाम के नतीजे में, लेकिन डायरेक्टली जो बजट का ऐलान किया जाएगा मैं नहीं समझता हूँ कि उसमें आम आदमी के ऊपर कोई इजाफी बोझ डाला जाएगा। फ़ारूक सलीम साहब, ये बताएं कि FBR ने जो टैक्स जमा करने का हदफ रखा है 7,000 अरब से ज़्यादा है, तो आप क्या समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत की ज़ाहिर है FBR में कोई एक्सरसाइज भी नहीं रही, कम अरसा हुआ है गवर्नमेंट बनाने में, तो क्या समझते हैं कि ये कलील मुद्दत भी है मौजूदा हुकूमत की, तो ये टैक्सेस वाला मामला एक बहुत ही पुराना मसला है, ये मौजूदा गवर्नमेंट हल कर पाएगी इसको? अच्छा नुक्ता उठाया आपने। देखिए, मैं तो पिछले 25 साल से जब भी बजट की एक्सरसाइज होती है तो देखा यह जाता है कि हुकूमत हमेशा अपनी आमदन जो है वो तवक्कुआत बड़ी हाई रखती है और अखराजात को बड़ा कंट्रोल रखती है, ताकि अगर आप IMF का हिस्सा बनने जा रहे हैं तो IMF की शराइत को पूरा किया जाए। जैसे जैसे साल गुजरना शुरू होता है तो पता चलता है कि जो तवक्कुआत रखी गई थी आमदन के हवाले से वो पूरी नहीं हो पाती और जो तवक्कुआत अखराजात के हवाले से रखी गई थी वो भी पूरी नहीं हो पाती। आमदन कम होती है और अखराजात जो है वो ज्यादा होते चले जाते हैं। 7,200 अरब का हद पर नजर आ रहा है FBR की रेवेन्यू के हवाले से। मैं समझता हूँ कि अगर इस साल हमने जो FBR हमें बता रही है कि तकरीबन 6,000 अरब तक पहुंच गई है, तो शायद 6,800 6,700 का टारगेट तो बड़ा मुनासिब होता नेक्स्ट ईयर के लिए, लेकिन 7,200 का टारगेट जो है वो मैं समझता हूँ जरा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हुकूमत खुद से कह रही है कि जो मईशत का पहिया है उसकी रफ्तार भी स्लो डाउन होने वाली है। इंटरेस्ट रेट जो है, जो शरई सूद है वो पिछले कुछ ही महीनों में 7% से बढ़ के अब स्टेट बैंक ने कोई 13.75% कर दी है, जिसका मतलब ये है कि हुकूमत के जो अखराजात हैं सूद की मद में वो भी बहुत बढ़ जाएंगे
تو سال کے اینڈ میں نظر کچھ ایسا آئے گا کہ آمدن جو ہے وہ 7 یا 2 ارب تک شاید نہ پہنچ سکے، اور اخراجات جو ہیں جو حکومت کی توقعات بجٹ میں دکھائی جاتی ہیں ان سے کچھ زیادہ ہو جائے۔ فاروق صاحب، آپ نے توقعات کی بات کی، تو ظاہر ہے عوامی حکومت جو ہوتی ہے وہ عوام کے توقعات کے مطابق بجٹ تو پیش کر دیتی ہے، اس کے بعد پھر منی بجٹ آتا ہے، یا جو وہ ٹارگٹ ہوتے ہیں وہ اچیو نہیں ہوتے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو معیشت کی صورتحال ہے کیا تقاضا کرتی ہے کہ اس کو میرٹ پہ ڈیل کیا جائے یا پھر عوامی ایکسپریس بھی رکھا جائے؟ اگر وہ رکھا جاتا ہے تو ظاہر ہے ڈسٹرب بھی ہو جاتی ہے بجٹ۔ دیکھیں، جو معیشت دان ہیں وہ تو یہی چاہیں گے کہ ہر چیز کا فیصلہ جو ہے وہ سیاسی بنیاد پہ نہ کیا جائے، وہ معاشی بنیاد پہ کیا جائے، لیکن وہ بہت ہی آئیڈیل سچویشن ہے، عملاً ویسے ہو نہیں پاتا۔ آپ دیکھیے کہ فروری کی 28 تاریخ کو جو سابق ہمارے وزیر اعظم صاحب تھے عمران خان صاحب، انہوں نے ایک پیورلی سیاسی فیصلہ کر دیا، 10 روپے کی سبسڈی دے دی، جبکہ اس کے پیچھے معاشی حقیقت نہیں بنتی تھی، اور اس کے نتیجے میں آپ سوچیے کہ تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 250 سے 300 ارب روپے کا حکومتی خزانے کو ایک ٹیکہ لگا ہے۔ پھر نئے وزیر اعظم صاحب آئے 11 اپریل کو، میاں شہباز شریف صاحب نے حلف اٹھایا، اور انہوں نے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے پرانی حکومت کی پالیسیز کو کنٹینیو کرنے کا فیصلہ کیا، اور وہ جو کنٹینیو کیا وہ بھی ایک سیاسی فیصلہ تھا، اس کے پیچھے بھی معاشی حقیقت نہیں تھی۔ اور پھر مئی کی 26 تاریخ کو آپ نے دیکھا کہ کافی عرصے کے بعد حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ سبسڈیز وڈرا کرنی ہے اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت بڑھانی ہے۔ اس حد تک تقریباً 250-300 روپے کا ٹیکہ آلریڈی قومی خزانے کو جو ہے وہ لگ چکا تھا۔ تو سیاسی حکومت ہے، جمہوری حکومت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو عملاً بیلنس کرنا پڑتا ہے، کچھ سیاست کرنی پڑتی ہے، اور کچھ اس میں معاشی حقائق سامنے رکھنے پڑتے ہیں۔ چاہت ہماری یہی ہوگی کہ معاشی حقائق زیادہ ہوں اور سیاست اور جس کو ہم پاپولزم کہتے ہیں وہ کم ہو۔ سر یہ بتائیں کہ سبسڈی کی مد میں موجودہ بجٹ میں 578 ارب سبسڈی کے مد میں رکھے گئے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سبسڈی کی ایک طرف تو بین الاقوامی اداروں کا پریشر ہوتا ہے کہ سبسڈی آپ کم کریں، اور سبسڈی اس مرتبہ بھی 578 ارب جو رکھی گئی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں موجودہ حالات کے حساب سے یہ مناسب ہے یا زیادہ ہی برڈن پڑے گا، آگے چل کے پھر مشکلات بھی ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے، سبسڈی جو ہے وہ زیادہ تر تو ہم معاوضہ کو دیتے ہیں یا نجی بجلی گھروں کو دیتے ہیں یا کے ایل کو جاتی ہے۔ پچھلے سال کوئی 30 ارب روپیہ نیا پاکستان کی اسکیم کو بھی دیا گیا تھا۔ تو سبسڈیز تو آئی ایم ایف جو ہمیں سبق دیتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ غلط نہیں ہے۔ جس قیمت پہ بجلی بنائی جا رہی ہے اسی قیمت کی اس کی پوری قیمت جو ہے وہ صارفین سے وصول کرنی چاہیے۔ اس میں مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ تقریباً 20 سے 25% چوری ہو جاتی ہے ہمارے یہاں بجلی، اور حکومت یہ والی حکومت ہو یا اس سے پہلے والی حکومت ہو، وہ چوری کے اوپر کنٹرول کرنے میں کامیاب نہیں ہو رہی۔ تو سبسڈیز تو بجٹ میں بہت ہی کم ہونی چاہیے، اور اگر سبسڈیز کوئی دی بھی جا رہی ہیں تو وہ ایسی ہونا چاہیے کہ جو غریب ترین طبقات ہیں ان کو کچھ فائدہ پہنچے، نہ کہ معاوضہ اور آئی سی ٹیز اور کے الیکٹرک کے اوپر ارب روپیہ جو ہے وہ طے کیا جائے۔ فاروق صاحب، اس معاشی بحران میں، اس صورتحال میں آپ ٹیکنیکلی طور پہ کس طرح دیکھتے ہیں کہ جو ترقیاتی پروگرام کے لیے 800 ارب مختص کیے گئے ہیں، تو دیکھا یہ جاتا ہے باہر ممالک میں جب بھی ظاہر معاشی کوئی بحران ہوتا ہے تو وہ ترقیاتی پروگرام کٹ ہو جاتے ہیں، تو 800 ارب ہمارے ملک کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر ہے یا اور کوئی اسٹریٹجی ہونی چاہیے تھی؟ جی، 800 ارب وفاق کا ہے، اور اگر وفاق اور چاروں صوبوں سے ہم ملا لیں ترقیاتی بجٹ تو تقریباً 2000 ارب پہ پہنچ جاتا ہے۔ لیکن آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جیسے جیسے سال بڑھتا جاتا ہے اور حکومت کے پاس جو فنڈز ہیں ان کی شارٹیج ہونے لگتی ہے، تو سب سے پہلی تلوار جو چلائی جاتی ہے وہ آپ کے ترقیاتی بجٹ کے اوپر ہی چلائی جاتی ہے۔ اور اس دفعہ بھی لگ رہا ایسا ہے کہ بجٹ کے اندر کچھ 100 ارب روپے کا ایک مارجن سا رکھ دیا جاتا ہے، اور یہ سوچ کے کہ
बजट में अगर कटौती करनी पड़ेगी तो सबसे पहली तलवार जो है वो हमारे पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के ऊपर, तरक्याती बजट के ऊपर जो है वो ही पड़ेगी। एक बुनियादी नुक्ता हमारे बजट में ये है कि बहुत ज्यादा इन्हिसार किया जाता है इनडायरेक्ट टैक्सेस के ऊपर। तकरीबन 60 से 65% हुकूमत की आमदन जो है वो सारी की सारी इनडायरेक्ट टैक्सेस पे डाल दी जाती है, और उसका नतीजा ये निकलता है कि जो गरीब तरीन तबकात है पाकिस्तान के, तकरीबन 60 से 65% बोझ जो है वो उनके ऊपर पड़ जाता है। इनडायरेक्ट टैक्सेस को हम वो इकोनॉमिक्स में कहते हैं कि वो रिग्रेसिव टैक्सेस है, जिसका मतलब ये होता है कि जैसे जैसे आपकी आमदन गिरती जाती है आपके ऊपर टैक्स का बोझ बढ़ता जाता है। असूली तौर पे इसका बिल्कुल अपोजिट होना चाहिए, जैसे जैसे आपकी आमदन बढ़े इसी तरह आपके ऊपर टैक्स का बोझ भी बढ़ता चला जाए। लेकिन कोई भी हुकूमत जो है वो टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात लाने में कामयाब नहीं हो रही। आइडियली तो ये चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इंडायरेक्ट टैक्स जो है वो 25-30% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और 70 से 80% टैक्स जो है वो डायरेक्ट टैक्सेस की मद में होना चाहिए। ठीक है फ़ारूक सलीम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदा। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक्त असांखे जॉइन कयो आहे अशफाक तौला साहब, जेको मुआशी माहिर आहे। साणस बजट ते ॻाल्हाईंदासीं। अस्सलाम वालेकुम अशफाक साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अशफाक साहब ये बताएं कि बजट के तफसीलात आपके सामने हैं, क्या समझते हैं ये मौजूदा बजट गो के एक मुआशी बहरान के दौरान बजट पेश किया गया, इसमें कोई अवाम की होप आपको नज़र आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। में भी तो बजट की कोई खतो खान सामने नहीं आया हमारे, मगर जो चीजें आ रही हैं, जो कैबिनेट में अप्रूव की और जो मीडिया बता रही है, उसके हिसाब से तो एक अच्छा इल्जाम यह है कि 15% तनख्वाह में इजाफा कर दिया है उन्होंने, और सरकारी मुलाजिम क्योंकि उनकी देरीना एक मुतालबा था। दूसरा जो गरीबों के लिए उन्होंने किया है कि जी 2000 रुपये महीना ये जो देंगे सतह गुर्बत को, ये जो कम है यानी कि 40,000 से कम जिनके आमदन है उनको 2000 रुपये, और जो एहसास प्रोग्राम या BISP वाले जो बेनजीर सपोर्ट प्रोग्राम वाले हैं उनको भी वो बरातें हासिल होंगी, तो ये भी एक बहुत बड़ा एक काम है। तीसरा उन्होंने जो सैलरी या जो नौकरी पेशा तबका है उसके लिए उन्होंने काम किया हुआ है, जो अभी मीडिया के थ्रू पता चल रहा है कि 12 लाख रुपए तक की आमदन पे कोई टैक्स नहीं होगा, तो मेरा ख्याल ये भी बहुत अहम इकदाम है। चौथा उन्होंने जो एक इकदाम किया हुआ है कि फॉरेन एक्सचेंज मूवमेंट पे और क्रेडिट कार्ड पेमेंट पे, जो पहले भी था 1% वोटिंग टैक्स, तो ये भी बहुत अच्छा एक इकदाम है। बिकॉज कि ये पाकिस्तान इस बात का मुकाबला नहीं हो सकता कि जिस तरीके से हमारे लोग ये क्रेडिट कार्ड पे पेमेंट करते हैं, और ये हमारी मईशत पे एक बहुत ही बड़ा एक बोझ साबित हो जाता है। तो मैं ये समझता हूँ जो चीजें मेरे सामने ये खतो खाल आए हैं जो मीडिया के हवाले से आए हैं, तो इसमें तो कुछ अच्छी चीजें तो नजर आ रही हैं। और अब गरीब दोस्त मैंने तो इसलिए नहीं कह सकता कि महंगाई एक बिल्कुल आ रही है, और महंगाई का ना समझने वाला तूफान हमारा मुंतजर है, क्योंकि यूक्रेन वॉर के बाद जो ऑयल की सतह है हो रही है, जो हमारे मुआशी मसाइल हैं, बिल्कुल एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, उनका भी एक बहुत बड़ा अमल दखल है हमारे लिए, और उसको भी ओवरकम करने के लिए हम दोस्तों की मदद मांग रहे हैं। और वो खुद कह रहे हैं कि जी जब तक आप अपने घर को ठीक नहीं करेंगे हम आपकी क्या मदद करेंगे। तो उसकी वजह से आप एक महंगाई में घिरेंगे, जब घिरेंगे तो जाहिर बात है आप काफी इकदाम लेने पड़ेंगे, और वो इकदाम लेते लेते आपको काफी इश्यूज आ सकते। तो मेरा ख्याल है बाय एंड लार्ज इस हालात में जो आजमाइश का वक्त होता है तो कौमें आजमाइश के बाद ही बनती है, और अगर आजमाइश आज इस कौम पे आई है, इस कौम को थोड़ा सा मेरा ख्याल है इस आजमाइश से होना पड़ेगा, और इंशाअल्लाह कल का वक्त हमारा। अशफाक साहब, ये जो टैक्स का इन्होंने टारगेट रखा है कि 7,255 अरब,
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت ظاہرہ قلیل عرصہ ہوا ہے اور ظاہر ٹیکس معاملات پچھلی حکومت ساری دیکھ رہی تھی، تو یہ جو ٹارگٹ رکھا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ٹارگٹ موجودہ معاشی حالات میں یہ ہم فلفل کر سکیں گے؟ دیکھیں، ٹیکس ٹارگیٹ ہمیشہ چینجنگ ہوتے ہیں، اور نون لیگ کی گورنمنٹ کا یہ ہمیشہ سے خاصا رہا ہے کہ وہ ہمیشہ ٹیکس ٹارگیٹ، ٹیکس جی ڈی پی ہر سال آدھے سے 1% بڑھاتے ہیں۔ تو اس وقت اگر میں جی ڈی پی کے حوالے سے دیکھوں، اور اگر یہ 10% جی ڈی پی کا ٹیکس پہ لے کے جانے کے لیے تیار ہوں تو یہ شاید کر جائیں۔ اس میں دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں ایڈمنسٹریٹو ہوتی ہیں۔ ہمارے ملک کی جو ٹیکسیشن کا نظام ہے نا، میں میڈیا پہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ 90% ٹیکس 10% لوگ دیتے ہیں، اور 10% ٹیکس 90% لوگ جو ٹیکس پیئر ہوتے ہیں۔ تو آپ کو توجہ ان 90% پہ دینے کی نہیں ہے، ان پہ ہے جو 10% ہے، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا۔ اگر آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کر لیں گے، اور اگر انہوں نے صحیح معنوں میں ٹیکس دیا، اور اگر آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو تنگ نہ کریں، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنا بڑا معاملہ ہوگا یہ۔ مگر اس کے لیے ضروری ہے ٹیکس ریفارمس کرنا پڑے گا گورنمنٹ کو، اور ٹیکس ریفارمس کے لیے ضروری ہے کہ 2016 میں جو نون لیگ کی گورنمنٹ نے ایک رپورٹ بنی تھی ٹیکس ریفارمس کمیشن کی، جو الحمدللہ اس کا میں بہت ایک مؤثر حصہ تھا، اور اسی کی رپورٹ میں نے ہی لکھی تھی۔ اس رپورٹ پہ منوان اگر عمل کریں، یا اس کی جو عملداری ہے اس میں تھوڑی سی تقویت دیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ ہدف 1 سال نہیں 2-3 سالوں میں آپ اپنے ٹیکس کے حجم کو بہت زیادہ بڑھا سکتے ہیں۔ اشفاق صاحب، ہم ٹیکس کلیکٹ کرنے کی تو بات کرتے ہیں، اور ایک ظاہر ایک ہم وہ مختص بھی کرتے ہیں ٹارگٹ بھی، تو وہ ٹارگٹ اچیو نہیں ہو پا رہا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیکس جو ریفارمز ہے وہ پچھلی حکومت بڑا معاملہ تھا، کچھ ٹیکس لگا کے پھر واپس دیے گئے، پھر جو بزنس مین تھے ان کا پریشر بھی لیا گیا، تو اب کیا سمجھتے ہیں کہ اب ٹیکس ریفارمز کے بغیر جو ٹارگٹ ہے وہ اچیویبل ہوتا ہے؟ دیکھیے، ٹیکس ریفارم کس حد تک ہوتی ہیں؟ ریفارم اس حد تک ہوتی ہیں کہ آپ اپنے ٹیکس مشینری کو صحیح طریقے سے استعمال کریں۔ ٹیکس مشینری کو استعمال کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایڈمنسٹریٹو اسٹیپ لیتے ہیں کہ جس کے تحت نظام کو سہل بنایا جائے اور آسان اگر آپ نظام بناتے ہیں تو لوگ ٹیکس پے کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان میں ایسا نہیں ہے کہ لوگ ٹیکس پے نہیں کرنا چاہتے۔ آپ موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں، آپ کے ڈائریکٹ ٹیکس ولڈنگ ٹیکس لگتا ہے نا، تو ولڈنگ ٹیکس جب لگتا ہے اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ ٹیکس پیئر ہیں۔ فرق اتنا ہے کہ آپ اپنا ریٹرن فائل نہیں کرتے۔ اگر آپ ریٹرن فائل کریں گے اور آپ اپنا ٹیکس دکھائیں گے تو ظاہری بات ہے پھر آپ کو اپنی آمدنی دکھانی پڑے گی۔ تو آپ کے پاس ٹیکس مشینری ایسی ہونی چاہیے اور آٹومیشن آپ کو کرنا پڑے گا تاکہ ٹیکس کے نظام میں آسانی پیدا کریں، لوگوں کو آپ تنگ نہ کریں۔ لوگوں کا اس وقت رویہ یہ ہوتا ہے ٹیکس افسران کے بارے میں یا ٹیکس مشینری کے بارے میں کہ ٹیکس نیٹ میں آنے کا مطلب ہے موت کے فرشتے کو گھر کا دروازہ دے۔ تو یہ اگر کلچر اگر ہم ان کے ذہنوں سے ڈر و خوف نکال دیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ ٹیکس دینا نہیں چاہتے، وہ ٹیکس دینا چاہ رہے ہیں۔ بٹ ٹیکس دینے کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ وہ اتنا ٹیکس دیں۔ جیسے آپ کو میں سمپل سی مثال دیتا ہوں، اگر آپ زراعت کی مثال لے لیں گے تو پچھلے سال ماشاءاللہ ہمارے کسان بھائیوں نے، زرعی لوگوں نے، جو ہمارے سابق وزیر فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ 1100 ارب ان کو زیادہ ملے تھے۔ اب اگر 1100 ارب زیادہ مجھے اور آپ کو ملتے ہیں، اور اگر کم از کم 20% پہ ٹیکس لگتا تو ہم 220 ارب دے چکے۔ مگر میں دیکھوں گا صوبوں کے بجٹ میں، کیونکہ یہ صوبائی معاملہ ہے زرعی ٹیکس کا، تو میں دیکھوں گا کہ کیا 220 ارب آئے کہ نہیں ہے۔ 220 نہیں 120 بھی آ جائیں گے تو میں سمجھوں گا غنیمت ہے۔ ٹوٹل ہمیں ٹیکس ملتا ہے زراعت کی مد میں پورے 4 صوبوں سے 30 سے 32 ارب روپے، جو کہ ہماری جو بالواسطہ ٹیکس یعنی ڈائریکٹ ٹیکس کا صرف جو ہمارا 2600-2700 ارب ہمیں جو ملتے ہیں، اور اگر ہماری 23% زراعت صرف ہمیں 30 ارب یا 32 ارب دیتی ہے تو اس کا مطلب ہے 0.012%، 0.012% کا مطلب ہے کچھ بھی نہیں ہوا، پینٹ ہوا۔ تو یہ آپ اگر بتائیں، آپ کو اگر میں کہوں کہ جی میں آپ سے تو 1000 روپے لوں گا اور میں 1 روپیہ بھی نہیں دوں گا، تو آپ خود بھی کہیں گے کہ جی میں پھر کیوں دوں۔ تو یہ آپ کو ہے نا مساوات جو ہے نا، ایکویٹی آپ کو کریٹ کرنی۔
अशफाक साहब ये बताएं कि आमदनी और ख़सारा का जो बैलेंस है वो बैलेंस ठीक हो नहीं पा रहा है। अभी 4,500 अरब का ज़ाहिर खसारा है, तो वो उस खसारा पूरा करने के लिए इस वक्त हुकूमत वो एहलियत नहीं रखती या मुआशी हालात हमारे ऐसे नहीं हैं। आप क्या समझते हैं कि हर सियासी हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए बजट तो पेश कर देती है, लेकिन वो खसारे का मामला वहीं का वहीं होता है? देखिए, खसारे का मामला इसलिए होता है कि आपका दो तीन चीजें बड़े बड़े इशू होते हैं। एक तो आपका इसमें शरह सूद की इजाफा जो हुआ है, हर 1% इजाफे पे 280 अरब रुपए आपको देने पड़ते हैं। कितने? 280 अरब रुपए ज्यादा। तो अगर 4-5% आपने बढ़ा लिए तो आपको 1400 अरब, 5% तो 1400 अरब आपको देने पड़े। 1400 अरब का मतलब ये होता है आपका डिफेंस का खर्चा 1500 अरब होता है। आप अपने डिफेंस के खर्चे के बराबर बढ़ाते। पाकिस्तान सिक्योरिटी में बड़ा आपको वल्नरेबिलिटी आपने देखा। फाटा पाटा में पुराने जो फाटा पाटा थे उसमें लोग फिर सर उठाने लगे। अफगानिस्तान की बॉर्डर आपकी बड़ी पोरस है। इंडिया के साथ आपके मामला आपको पता है, कश्मीर की वजह से हमारे लिए बहुत तकलीफ दे हो गए। आप ईरान की तरफ देखें, वहां से स्मगलिंग बहुत जोरों पे होती है। तो आप खुद देखें कि 1500 अरब बहुत थोड़े हमारी फौज के लिए, और उतने ही 1500 अरब का हमने खर्चा बढ़ा लिया 5% इंटरेस्ट रेट बढ़ा के। तो जब आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे तो 1500 अरब अगर आपने दे दिए तो जाहिर बात है बजट खसारा अगर 4,500 अरब है तो 1500 अरब कम करूँ तो बहुत बड़ा रिलीफ मिल जाता है। और खसारा कोई गलत बात नहीं है, खसारा हो सकता है, मगर जो आपके जिस खसारे को जिसमें आप इन्वेस्ट करते हैं वो ऐसे होने चाहिए कि वो आगे जाके वो प्रोजेक्ट जो आप लगाते हैं BSP पे वो आपको कमा के दें और आप उस खसारे को पूरा कर सको। दूसरा आपका सबसे बड़ा जो अंसर है वो है आपका NFC अवार्ड। आप 58.5% सूबों को देते हैं और 1.5% गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर को देते हैं। तो 60% अगर मेरे जेब से चला जाए और सारा खर्चा मेरे ऊपर आ जाए। आप देखें ना, कर्जा पूरे पाकिस्तान के लिए दिया जाता है और इसका सूद अदा करता है मरकज। दिफा पूरे पाकिस्तान का हो रहा है, पैसे अदा कर रहा है इसकी डिफेंस की मद में मरकज। तो ये सब चीजें भी तो हमें देखनी होंगी कि नहीं। आप क्या समझ रहे हैं कि ये कोई मुफ्त में आती है चीजें? तो ये चीजें हमें सोचना पड़ेगा, मिन्नतुल कौम हमें सोचना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता कि एक बड़ा भाई है जो खर्चा करता रहे और छोटे भाइयों के अयाशी हो। तो मैं ये समझता हूँ कि इसको हमें रिविजिट करना पड़ेगा, NFC अवार्ड को भी। और चारों सूबों को 4 भाई मिलके बैठे और मिलके बैठ के जब विफाक के साथ बैठते हैं ना माँ बाप के साथ, तो उसमें सारे इनडायरेक्ट टैक्स भी लगाए जाते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स पे आप रोशनी डालिएगा। नहीं, इनडायरेक्ट टैक्स ऐसे नहीं लगते। इनडायरेक्ट टैक्स देखिए, अगर आपकी रिवैल्यूएशन होगी, अफराद दर में इजाफा होगा, जाहिर बात है चीजों की कीमतें बढ़ेंगी, इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ जाएगा आपका। अब इनडायरेक्ट टैक्स ये इसलिए लगाया जाता है कि कंजम्पशन में कमी होनी चाहिए आप, मगर हमारे यहाँ कंजम्पशन, हाँ, इनडायरेक्ट टैक्स का सबसे बड़ा इशू ये होता है जो कि हमारे मुल्क में हमारे जो अरबाब इख्तियार है इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे, इनको सोचना चाहिए कि उन चीजों पे ना लगाएं जो जरूरियात जिंदगी। हाँ, अगर आप जो लग्जूरियस उस पर आप अगर इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ाते हैं और उन चीजों पे कम रखेंगे तो उसमें कमी आएगी। ये एंटी कंजम्पशन टैक्स होता है, इनडायरेक्ट टैक्स को हम कहते हैं। तो अब इसमें तो हमारे मुल्क में तो कंजम्पशन कम ही नहीं हो रही है। 2 वजूहत से कम नहीं हो रही है। एक वजह ये है कि आपकी करेंसी डीवैल्यू हो जाती है, दूसरा ये है कि आपकी महंगाई में इजाफा हो जाता है। जब ये दोनों चीजें बढ़ेंगी तो आपका इनडायरेक्ट टैक्स वैसे ही बढ़ेगा। ठीक है अशफाक तौला साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक्त असां सां जॉइन कयो आहे आबिद सुलरी साहब, जेको मुआशी माहिर आहे, तमामु गहरी नज़र रखे थो मौजूदा मुआशी जेको बहरान आहे, जेका इकॉनॉमिक सूरत हाल है, उन ते उनकी गहरी नज़र है। अस्सलाम वालेकुम आबिद साहब। जी वालेकुम सलाम। आबिद साहब ये बताएं कि टैक्स के आदाद शुमार आपके सामने हैं, आप क्या समझते हैं मौजूदा मुआशी बहरान में ये जो टैक्स पेश किया गया है, इस टैक्स में आपको आवाम की कोई होप नज़र आ रही है? देखिए, ये तो मुश्किल सवाल है और उसमें हुकूमत की जो कोशिश होगी वो यही है कि जो अपर मिडिल क्लास है, जो अपर क्लास है, उन पे टैक्स का बोझ बढ़ाया जाए ताकि रिसेशन से बचने के लिए खसूसन जो आपके लोअर इनकम अर्नर और लोअर मिडिल इनकम अर्नर्स हैं उनको कुछ रिलीफ फराहम किया जा सके।
تو آپ دیکھیں گے کہ بجٹ میں بہت سے جو ٹیکسز ہیں وہ لوگ جن کی ایک سے زیادہ پراپرٹیز ہیں، جب وہ لوگ جو کہ جن کی سالانہ آمدنی جو ہے وہ 3 کروڑ سے زیادہ ہے، ان پہ ایک اسپیشل ٹیکس جو ہے وہ اس کا نفاذ کیا جا رہا ہے، جبکہ جو ٹیکس کی منیمم حد تھی اس کو بھی 6 لاکھ سے بڑھا کے 12 لاکھ تک لے کے جانے کی تجویز ہے۔ جن لوگوں کی آمدنی 12 لاکھ روپے سالانہ سے کم ہوگی ان پر ٹیکس نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے کوئی ایگریکلچر پہ کوئی جی ایس ٹی جو تھا وہ لگایا گیا تھا، جنرل سیلز ٹیکس بیجوں پہ اور کھاد وغیرہ پہ، اس کو واپس لینے کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ تو اوور آل یہ ایک ایسا بجٹ ہے جس میں کہ جو اپر مڈل کلاس ہے، جو اپر کلاس ہے وہ افیکٹ ہوگی، اور اس وقت کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان سے ریونیو لے کے اور اس کو حکومت جو ہے وہ جو آئی ایم ایف کے تحت شرط ہے جس میں وہ ریونیو ٹارگیٹ بھی بڑھانا ہے اور جس میں سبسڈی بھی دینی ہے وہ پورا کر سکے۔ عابد صاحب، یہ جو ٹیکس کا معاملہ ہے 7 ارب 255 ارب کی جو وہ ٹیکس کا تخمینہ لگایا گیا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیکس کا معاملہ پاکستان میں بہت اہم ہے؟ ٹیکس جو ٹارگیٹ ہوتا ہے وہ اچیو نہیں ہو پاتا، دوسری طرف انڈائریکٹ ٹیکس کا بھی ہے، تو ٹیکس کے معاملے پہ ظاہر ہے جو بزنس مین ہے، باقی جو کمیونٹی ہے، ٹرسٹ کا بھی بڑا ایشو ہے۔ حکومت جو ہے اختیار میں پچھلے سال اپنا جو ٹیکس ٹارگیٹ ہے وہ پورا کیا، بلکہ پورے سے زیادہ حاصل کیا ہے۔ یہ آپ کی بات درست ہے کہ زیادہ ٹیکسز انڈائریکٹ ٹیکسیشن کے لیے حاصل ہوتے ہیں، ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں وہ کم لگتے ہیں، لیکن اس میں جو کوشش اس وقت ہو رہی ہے اور یہ پچھلی حکومت نے بھی کی، میں کہہ رہی حکومت اس کو جاری رکھے گی کہ ایف پی آر کا میکینزم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس کو آن لائن کر دیا جائے تاکہ ٹیکس پیئر کا اور جو ہیومن انٹروینشن ہے وہ کم سے کم ہو سکے، اور مجھے امید ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو تھوڑا سا ٹرسٹ ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گا اور وہ جو بیک ہینڈ منی کا استعمال ہے وہ بھی کم ہو جائے گا۔ اچھا، موجودہ معاشی صورتحال کے پیش نظر آپ معاشی ماہر ہیں، یہ بتائیں کہ بجٹ حکومت کو ظاہر اپنے سیاسی مقاصد بھی ہوتے ہیں، عوام کو خوش بھی کرنا ہوتا ہے، اور ایک طرف پیسہ ہمارے ملک میں ہے نہیں، تو یہ بجٹ اس حوالے سے میرٹ پہ بنانا چاہیے یا مقبول بجٹ بنانا چاہیے؟ مقبول بجٹ کے بعد پھر مسائل سامنے آ جاتے ہیں۔ مقبول بجٹ بالکل نہیں ہوگا، جیسا کہ میں نے کہا کہ اس میں اپر مڈل کلاس اور اپر کلاس جو ہے اس پہ ٹیکسیشن ہوگی، جو آپ کی لوور اور لوور انکم کلاس ہے اس پہ ٹیکسیشن اس طریقے سے نہیں ہوگی، لیکن بجلی، گیس اور ڈیزل، پیٹرول کے قیمتیں بڑھ جانے سے وہ آٹومیٹکلی ان کو اس کی پنچ جو ہے وہ فیل ہو رہی ہوگی، تو یہ پاپولر بجٹ بالکل اس کو نہیں کہہ سکیں گے جو آج پیش کیا جائے۔ اچھا، خسارے کا معاملہ کس طرح آپ دیکھتے ہیں؟ 4,500 ارب کا خسارہ ہے، بہت ظاہر ہے یہ خسارہ اوور کم کرنے کے لیے ظاہر ہے اب بجٹ بھی آپ ٹیکس بھی اتنا نہیں بڑھا سکتے، آپ کہہ رہے ہیں کہ مخصوص طبقے پہ ٹیکس لگائی جائے گی، تو یہ خسارہ کس طرح پورا ہوگا؟ اگر خسارہ پورا نہیں ہوتا، ظاہر قرضوں کی ادائیگی بھی ہے، باقی معاملات بھی ہوتے ہیں۔ خسارہ اس وقت تک پورا نہیں کیا جا سکتا جب تک آپ کی ایکسپورٹ نہیں بڑھتی ہے، جب تک آپ کے پروڈکٹیو ایسٹ نہیں بڑھتے ہیں، تب تک اگر آپ کی آمدنی اور اخراجات میں عدم توازن ہے تو خسارہ رہے گا، جس کے لیے قرضے لینا پڑتے ہیں، پھر ان قرضوں کی ادائیگی کے لیے مزید قرضے لینا پڑتے ہیں، تو آمدنی بڑھانے کے لیے جو پروڈکٹیو سیکٹر ہیں اکانومی کے، ان کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کیا جانا ہوگا تاکہ ایکسپورٹ بڑھ سکے، امپورٹ کم ہو سکے، امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہو سکے، تو تبھی آپ کا خسارہ کم ہوگا۔ اچھا، سبسڈی کا معاملہ اگر ہم دیکھیں تو 578 ارب سبسڈی دی گئی ہے، موجودہ معاشی بحران کے تناظر میں یہ سبسڈی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہماری معاشی صورتحال اس متحمل ہے کہ ہم اتنی سبسڈی دیں؟ لیکن سبسڈی کے لیے پیسے ہوں گے تو آپ سبسڈی دیں گے نا، اور آئی ایم ایف ویسے بھی صرف ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے کی اجازت دیتی ہے، تو ٹارگیٹڈ سبسڈی شاید آپ دے پائیں گے، اس سے زیادہ تو آپ دے نہیں سکیں گے۔ اچھا، ترقیاتی پروگرام کے حوالے سے 800 ارب مختص کیے گئے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باہر ممالک میں تو ایسا ہے جب کوئی معاشی خسارہ ہوتا ہے تو ترقیاتی بجٹ کم رکھا جاتا ہے، 800 ارب جو مختص کیے گئے ہیں، آپ تجزیہ کریں کہ یہ مناسب ترقیاتی پروگرام کے لیے پیسے رکھے گئے ہیں؟ یہ ترقیاتی بجٹ کبھی بھی پورا یوٹیلائز نہیں ہوتا ہے، ان پہ اس کو سرنڈر کرنا ہوتا ہے، تو جو
रकम कोई भी यहाँ पे मुख्तलिफ सोच सके। असल चीज जो होती है उसमें से जो एलोकेशन है, रिलीज कितनी हुई और उसका स्पेंड कितना हुआ। तो ये 800 अरब रखा गया है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल से ये 800 भी खर्च किया जा पाएगा। तो ये अब देखना ये होगा कि इसमें से कितना एलोकेट होता है और फिर कितना इस पर स्पेंड होता है एक्चुअली। ठीक है आबिद सुलरी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन ही शो तव्हां ॾिठो, ईंदड़ राजधानी टाइम में के नए मौज़ू सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।